बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। नमाज जो है वो हमारे मज़हब में लाजमी है। नमाज के बगैर इंसान मुकम्मल नहीं है, और नमाज के फ़िज़िकल बेनिफिट्स भी हैं, हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं और रिलीजियस बेनिफिट्स भी हैं। नमाज पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं जब लोगों को कहता हूँ कि डिप्रेशन में हो, एंजाइटी में हो, स्ट्रेस में हो, किसी भी तरह की मेंटल इलनेस में हो तो नमाज़ पढ़ो, किसी भी तरह की फाइनेंशियल प्रॉब्लम में हो तो नमाज़ पढ़ो। नमाज आपको कंप्लीट सोल्यूशन देती है आपकी हर प्रॉब्लम का। लेकिन बहुत से लोग हैं वो नमाज़ पढ़ना चाहते हैं लेकिन वो नमाज को पढ़ नहीं पाते। इवन मैं नमाज नहीं पढ़ पाता था, मैं जुम्मे में नहीं जा पाता था। मैं जुम्मे में जाता था, घर से जुम्मे के लिए निकलता था, जुम्मे की मस्जिद की तरफ जाते जाते मेरी एंजाइटी ट्रिगर हो जाती थी। बहुत से लोगों की एंजाइटी जो है वो ट्रिगर हो जाती है, वसवसे आते हैं। इन्हीं वसवसों की वजह से जो है मैंने ऑनलाइन कुरान बंद कर दिया और ऑनलाइन कुरान की एकेडमी ख़त्म कर दी। मैं इन वसवसों की वजह से नमाज नहीं पढ़ पाता था, और मैं इन वसवसों की वजह से इवन जुम्मे की नमाज तक भी नहीं जा पाता था। जब मैं नमाज पढ़ता था मुझे लगता था कि मैं रखते भूल गया हूँ। मुझे लगता था कि मैंने 2 की बजाय 4 रखते पढ़ लिए हैं, या 4 की बजाय 2 रखते पढ़ लिए हैं, सलाम फेर दिया, और ये सब मेरे साथ होता रहता था। मैं जैसे ही नमाज की अजान होती थी और मेरी एंजाइटी ट्रिगर हो जाती थी, बल्कि जैसे ही नमाज का वक्त शुरू होता था और मेरी एंजाइटी ट्रिगर होती थी। मैंने बहुत से फियर्स के बाद भी अल्हम्दुलिल्लाह ख़ुद को जो है वो कंट्रोल किया, और मैं अभी भी नमाज में कभी कभार मेरे साथ होता है कि मैं नमाज भूल जाता हूँ। नमाज में भूल जाना ये कोई बड़ी बात नहीं है, और ये अक्सर लोगों के साथ हो जाता है। इंसान ये सब जानबूझ के नहीं कर रहा होता। हम सब लोग हैं, हमारे अंदर बहुत से वसवसे चल रहे होते हैं, बहुत से ख्यालात चल रहे होते हैं, बहुत सी ओवर थिंकिंग चल रही होती हैं। जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं ये चीज़ें बढ़ती जाती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुझे याद आ गई। मुस्लिम बुखारी की ये हदीस है, 1290 जो है वो हदीस का नंबर है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असर की नमाज की 2 रकतें पढ़ाकर सलाम फेर दिया तो सैयदना ज़ुल्यदैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उठे और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या नमाज घट गई है या आप भूल गए हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कोई बात नहीं हुई, यानी ना तो नमाज घटी है ना मैं भूला हूँ। वो बोला, कुछ तो ज़रूर हुआ है। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों की तरफ रुख किया और पूछा, क्या ज़ुल्यदैन सच कहता है? वो लोग बोले, हाँ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सच कहता है। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी नमाज रह गई थी वो पूरी की और फिर 2 सजदे किए बैठे बैठे सलाम के बाद। तो नमाज भूल जाना जो है ये इंसान की उसमें नहीं है, इख्तियार में नहीं है। हो सकता है जाने अनजाने में वो भूल सकता है, लेकिन नमाज को पढ़ने का हुक्म है। जो लोग भी मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं मैं उन सबको वेलकम कहना चाहूँगा। मेरा नाम कामरान शरीफ है और मैं बचपन से ही एंजाइटी में और डिप्रेशन में था। जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ मेरी एंजाइटी, मेरा डिप्रेशन बहुत ज़्यादा सवेर हो गया। ये इतना सवेर हो गया कि मैंने ज़िंदगी में 4 बार ख़ुद को ख़त्म करने की कोशिश की। फिर मैंने फ़ैसला किया कि मैंने अपनी ज़िंदगी को बदलना है, और मैंने विदाउट मेडिसिन अपनी ज़िंदगी को बदला। फिर मैं एक प्रोफेशनल लाइफ कोच, माइंड ट्रेनर, मोटिवेशनल स्पीकर, सर्टिफाइड NLP प्रैक्टिशनर और मास्टर प्रैक्टिशनर बना। मैंने हज़ारों लोगों की ज़िंदगी को बदलने के लिए उनकी मदद की है। अगर आप फ्री में मेरी मदद चाहते हैं तो ये वीडियोस टोटली फ्री हैं, बस इन पे अमल करें और अपनी ज़िंदगी को बदल लें। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको 1-on-1 कोच करूं तो 1-on-1 कोचिंग की डिटेल्स के लिए आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर्स पर रब्ता कर सकते हैं या हमें इनबॉक्स कर सकते हैं। अगर मैं कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हैं। नमाज को अदा करने का हुक्म है, उस पर वक्त पे अदा करने का हुक्म है। बहुत से लोगों का मसला होता है कि जब वो नमाज पढ़ रहे होते हैं उनको वसवसे आते हैं, आने दो। बहुत से लोग होते हैं वो डर जाते हैं, वो नमाज पढ़ना छोड़ देते हैं। ये गलत है। नमाज हो रही है, इस्तराब हो रहा है, एंजाइटी हो रही है, स्ट्रेस हो रहा है, डर रहे हो कि पता नहीं मेरा यूरिनेशन यहाँ जो है वो खारिज हो जाएगा, पता नहीं मुझे हवा खारिज हो जाएगी, पता नहीं मुझे यहाँ क्या हो जाएगा, मेरा वजू टूट जाएगा, मुझे ये हो जाएगा, मुझे वो हो जाएगा। जो भी ख्यालात आ रहे हैं उनको आने दो, उनको रोको नहीं, आप अपना काम करो, ख्यालात को अपना काम करने दो। एक वक्त आएगा आपका माइंड खुद ब खुद इस चीज़ को रियलाइज़ कर लेगा कि ये सिर्फ उसके ख्यालात हैं। बार बार आप जितना उनमें उलझोगे उतनी अपनी एनर्जी को ज़ाया करोगे। बार बार जितना आप उसकी तरफ जाओगे आप अपने आप को खुद ब खुद ही थकाओगे। क्योंकि देखो, अगर आप नमाज में खड़े हो और आपको लग रहा है कि जी मुझे मौत आ जाएगी, तो नमाज से बेहतर कौन सी मौत है? अगर आपको लगता है मुझे हार्ट अटैक आ जाएगा, तो आप ज़रा सोचो, आपके तो अल्लाह के हजूर हो, अल्लाह तो आपको पकड़ लेगा, अल्लाह तो आपको बचा लेगा, अल्लाह आपके साथ है, तो फिर आपको किसी और के साथ की ज़रूरत क्या है? तो मौत अगर बाहर आनी है तो बेहतर नहीं कि मौत मस्जिद के अंदर आ जाए। हमने बाहर जो मरना है, हमने बाहर जो जलील होना है, बाहर जो लोगों को दिखाना है, बेहतर नहीं कि हम अपने अल्लाह के आगे
مسجد میں بیٹھ کے روئیں گر گرائیں کہ اللہ ہمیں اس تکلیف سے نکال. اور یہ سب جو کچھ بھی ہے یہ آپ کے اختیار میں نہیں، میرے اختیار میں، یہ صرف ایک خیالات ہیں. ان خیالات سے جتنا آپ بھاگو گے، جتنا آپ دور ہوگے، یہ آپ کو اتنا دور کریں گے. اور یہ شیطانی وسوسے ہیں. اگر یہ وسوسے آ رہے ہیں ان کو آنے دیں، ان کو نہ روکیں. آپ ان پہ ایون استغفار بھی نہیں کریں. آپ کس چیز کے لیے استغفار کر رہے ہو؟ کیا آپ یہ سوچنا چاہ رہے ہو؟ استغفار تو انسان، چلو ایک کنڈیشن وہ بھی ہوتے ہیں نا کہ چلو اس سے غلطی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے پھر بھی استغفار کر لیں، وہ اس سینس میں اچھی بات ہے. لیکن جس سینس میں آپ نے کوئی غلطی کی نہیں ہے، آپ پر اعتماد ہو کر جو ہو وہ کرو. آپ تو پورے اعتماد رہو، آپ تو پورے اعتماد ہو کہ آپ نے کچھ کیا ہی نہیں. یہ تو شیطانی وسوسے تھے، اور اس کے باوجود آپ وہاں کھڑے ہو، اس کے باوجود آپ جو ہے وہ اللہ کے آگے جھکے ہوئے ہو، اس کے باوجود آپ جو ہے وہ عبادت کر رہے ہو. ایک عام بندے کو سے زیادہ ثواب اس انسان کو ملتا ہوگا جو اتنی ذہنی کشمکش میں، جو اتنی ذہنی جو ہے وہ اضطراب میں، اتنے ذہنی انزائٹی میں پھر بھی اپنے اللہ کے حضور جھکتا ہے، پھر بھی نماز کو کمپلیٹ کرتا ہے. شیطان بار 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 اسے الجھاتا ہے، وہ بار بار اپنے آپ کو اس جگہ پہ لاتا ہے، وہ بار بار اس جگہ پہ آ کے نماز ادا کرتا ہے. سوچو اس کا اللہ کے ہاں کیا مقام ہوگا. عام بندے کی عبادت کا اور ہوگا، میرے جیسے آپ جیسے وہ انسان جو ذہنی طور پہ الجھے ہوئے ہیں، جنہیں اوور تھنکنگ ہے، جنہیں سوچیں تنگ کرتی ہیں، جو ایک بات پہ کانسنٹریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہزاروں باتیں ان کے سامنے آ جاتی ہیں. ان لوگوں کا اللہ کے ہاں الگ مقام ہے. آپ کمپیئر ہی نہیں کر سکتے، کمپیریزن ہو ہی نہیں سکتا. آپ کو پتہ ہی نہیں کہ اللہ آپ کو اس چیز کے بدلے میں کتنا نوازنے والا ہے. آپ کوشش کرتے رہیں، آپ کو یقین نہیں ہو رہا، لوگ کہتے ہیں جی یقین نہیں آتا کہ ہماری نماز قبول ہوگی کہ نہیں. آپ کو کہیں بھی یہ چیز ثابت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر بندے کو جو ہے جی کہہ دیا کہ جی آپ کی نماز قبول نہیں ہوگی. آپ کے ذمہ نماز پڑھنا ہے، قبول کرنا نہ کرنا وہ اس کی ذمہ داری ہے. آپ نماز پڑھتے رہو، اور اللہ تعالیٰ تو ویسے بھی فرماتا ہے کہ تم زمین سے لے کے آسمان تک گناہ کرو، ایک سچی توبہ کرو، اللہ سب معاف کر دے گا. کون سے ایسے گناہ ہو گئے ہیں جن کی بیس پہ آپ سوچ رہے ہو کہ یار میری تو نماز نہیں قبول ہوگی؟ چلو مان لیا کوئی آپ سے گناہ سرزد ہو بھی گیا تو اللہ تو معاف کرنے والوں میں سے بھی ہے. آپ معافی مانگ لو، ایک بار نہیں 1000 بار مانگ لو. اس نے کہیں یہ فکس نہیں کیا کہ ایک بار معافی کے بعد میں دوسری بار تمہیں معاف نہیں کروں گا. وہ تو کہتا ہے کروڑا گناہ کر کے بھی معافی مانگ لو. ہر طرف اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، ہر طرف اللہ تعالیٰ نے راستے کھول کے رکھے ہیں. بس بندہ اس سے جڑے تو صحیح، بندہ اس کے ساتھ تعلق تو بنائے. یہ سب شیطانی وسوسے ہوتے ہیں، یہ سب ایک چیز سے بھاگنے کی طرف سے آپ کے سوچ میں یہ جا رہی ہوتی ہے. آپ کے اندر خیالات آ رہے ہوتے ہیں کہ بھاگ جاؤ اس چیز سے، اس چیز سے الگ ہو جاؤ. کیونکہ دماغ کو پتہ ہے کہ جب آپ اس چیز کے ساتھ جڑ گئے تو آپ کا فائدہ ہے. شیطان کو پتہ ہے کہ اس بندے کو میں نے ادھر جڑنے ہی نہیں دینا، اگر یہ جڑ گیا تو میرا نقصان ہے. تو آپ جڑو اس کے ساتھ، اللہ کے ساتھ جڑو. اب سے نماز پڑھو، پابندی کے ساتھ نماز پڑھو، جو کا دیکھا جائے گا. اپنے آپ کو یقین کے ساتھ نماز پڑھو. نہیں یقین پڑھتے رہو، یقین آ جائے گا. یقین پریکٹس سے آ جاتا ہے. نماز قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی یہ اللہ جانتا ہے. سوچ کے چلو قبول ہو گئی ہے، پورا یقین رکھو کہ اللہ قبول کرے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمارے گمان کے مطابق ہے. اگر ہم جو گمان رکھیں گے نا اللہ ویسا ہی ہے. اور ہم اگر صرف برا ہی گمان رکھیں گے، صرف بری چیزوں کو ہی دیکھیں گے، تب بھی اللہ ہمارے کیس میں، کیونکہ ہم نیگیٹیوٹی کو زیادہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، تب بھی اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی اتنا نہیں کرنے والا. کیونکہ اللہ کو پتہ ہے کہ یہ دیکھیں اللہ یہاں سے آپ کی شارک سے زیادہ نزدیک ہے، وہ آپ کی سوچ سے زیادہ آپ کو جانتا ہے، آپ سے آپ کو زیادہ جانتا ہے. تو وہ آپ کو کیسے یہ چیزوں میں چھوڑ دے گا؟ وہ کبھی بھی نہیں چھوڑے گا. جو بھی ہے جیسے بھی ہے نماز پڑھو. وضو کے بارے میں خیال آتا ہے، سب چیزوں کے بارے میں خیال آتا ہے. نئی نماز پڑھی جاتی ہے، آنکھیں بند کر کے سوچو کہ تم نماز پڑھ رہے ہو، کوشش کرو کہ پوری نماز پڑھ رہے ہو. آنکھیں بند کر کے سوچتے رہو، کوشش کرتے رہو، کوشش کرتے رہو. ایک دن آئے گا انسان نمازی بن جائے گا. نماز ہر مسئلے کا حل ہے، نماز کی معافی نہیں ہے. نماز ہمیں پڑھنی پڑے گی باقاعدگی کے ساتھ، پابندی کے ساتھ، اور پوری کوشش کریں. باقی نماز میں میرے لیے بھی دعا کریں، اپنے لیے بھی دعا کریں، اور ہر انسانیت کے لیے دعا کریں. اور ایک دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہاسپٹل کے خواب کو سچ فرمائے. اللہ کرے بن جائے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ. السلام علیکم، اللہ حافظ.